बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जन्नत और उसकी जिंदगी का दूसरा हिस्सा पेशे खिदमत है। जन्नत एक ऐसी इत्मीनान वाली जगह है कि अल्लाह ने उसे ईमान वालों के लिए बनाया है। इसमें वो नेमतें मुहैया की हैं कि जिनको ना आंखों ने देखा, ना कानों ने सुना, ना किसी आदमी के दिल पर उनका ख्याल ही गुजरा। जन्नत को समझाने के लिए जो भी तारीफ पेश की जाए वो सिर्फ मिसाल ही है, वरना दुनिया की आला से आला शय को जन्नत की किसी चीज के साथ कुछ मुनासबत नहीं। जन्नत की खूबसूरती, दिलकशी और सरसब्जी की तस्वीर कशी में कुरान हकीम और अहादीस हमें ये बतलाती है कि वहाँ घने सरसब्ज बागात हैं जिनमें चश्मे उबलते हैं और जिनके नीचे नहरें बह रही होंगी। वहाँ हमेशगी की जिंदगी हासिल होगी, पाकीज़ा बीवियों की रिफाकत हासिल होगी। वहाँ के फल दायमी और साए लाजवाल होंगे। बेहिसाब रिस्क दिया जाएगा और वहाँ अल्लाह की खुशनुदी हासिल होगी। अल्लाह का फरमान है, पहला गिरोह जो जन्नत में जाएगा उनके चेहरे ऐसे रोशन होंगे जैसे 14वीं रात का चांद और दूसरा गिरोह जैसे कोई रोशन सितारा। जन्नती सब एक दिल होंगे, यानी उनका आपस में कोई बुग़्ज़ और इख्तलाफ ना होगा। उनमें हर किसी को कम व बेश 70 के करीब ऐसी हूरें मिलेंगी कि 70 जोड़े पहने होंगी। फिर भी उनके लिबासों और गोश्त के बाहर से उनकी पिंडलियों का मगज दिखाई देगा, जैसे सफेद शीशे में शराबे सुर्ख दिखाई देती है। अल्लाह करीम ने उन्हें याकूत से तशबीह दी और याकूत में सुराख करके अगर डोरा डाला जाए तो जरूर बाहर से दिखाई देता है। आदमी अपने चेहरे को हूरों के रुखसार में आईने से भी ज्यादा साफ देखेगा और उस पर अदना दर्जा का जो मोती होगा वो ऐसा होगा कि मशरिक से मगरिब तक रोशन कर दे। एक रिवायत में है कि मर्द अपना हाथ उसके शानों के दरमियान रखेगा तो सीना की तरफ से कपड़े और जिल्द और गोश्त के बाहर से दिखाई देगा। मर्द जब उस हूर के पास जाएगा तो हर बार उसको कमवारी पाएगा। अगर कोई हूर समंदर में थूक दे तो उसके थूक की शरीनी की वजह से समंदर शीरी हो जाए। जब कोई बंदा जन्नत में जाएगा तो उसके सरहाने और पाइंटी की तरफ हूरे नहायत अच्छी आवाज से गाना गाएंगी, मगर उनका ये गाना शैतानी मज़ामीर नहीं बल्कि हमदो सना होगी। सर के बाल और पलकों और भवों के सिवा जन्नती के बदन पर कहीं बाल ना होंगे, सब बेरीश होंगे। सुरमगी आंखें 30 वर्ष की उम्र के मालूम होंगे। अदना जन्नती के लिए 80,000 खादिम, 72 हूरें और उनकी अपनी दुनियावी बीवी होगी। उनको ऐसे ताज मिलेंगे कि उसका अदना मोती मशरक व मगरिब के दरमियान को रोशन कर दे। अल्लाह करीम की तरफ से उन जन्नतियों के लिए मिंबर बिछाए जाएंगे, नूर के मिंबर, मोती के मिंबर, याकूत के मिंबर, जबरजद के मिंबर, सोने के मिंबर, चांदी के मिंबर, ऐसे मिंबर जिनको ना किसी ने देखा न जिनके बारे में सुना होगा। वो तकियों पर टेक लगाए इस हालत में बैठे होंगे कि उनके इर्द गिर्द हूरें होंगी जो पाकीज़ा मोहब्बत का इजहार करेंगी और गुलमान और खुद्दाम मौजूद होंगे जो हर वक्त खिदमत के लिए तैयार होंगे। वो सब इसी हालत में होंगे कि उन पर बादल छाएगा और उन पर खुशबू बरसाएगा कि वैसी खुशबू उन लोगों ने कभी ना पाई होगी। और अल्लाह फरमाएगा कि ऐ मेरे बंदो, उस इज्जत वाली जगह पर जाओ जो मैंने तुम्हारे लिए तैयार कर रखी है, जो चाहो लो। जन्नती फिर एक बाजार में जाएंगे जिसे मलाइका घेरे हुए होंगे। उसमें वो चीजें होंगी कि उनकी मिस्ल ना आंखों ने देखी
نہ کانوں نے سنی نہ قلوب پر ان کا عکس گزرا. اس میں سے جو چاہیں گے ان کے ساتھ کر دی جائے گی. جنت میں خاندانی نظام بھی بے مثال ہوگا. پہلی بات تو یہ ہے جنت میں کوئی بھی جنتی اکیلا نہیں رہے گا، بھلے وہ مرد ہو یا عورت. زندگی کے حسن کا رشتہ یعنی رشتہ ازدواج وہاں بھی ہوگا. جنتی مرد ہو یا عورتیں ہمیشہ جوان اور میاں بیوی کی حیثیت میں ہی رہیں گے. وہاں جنتی عورتیں اپنی مرضی اور پسند کے مطابق یا تو اپنے سابق جنتی شوہروں کی زوجیت میں آئیں گی یا پھر اپنے جنتی شوہر کی زوجیت میں. قرآن مجید میں بتایا گیا ہے کہ جنتیوں کی ہر خواہش پوری کی جائے گی. جنت کے مستحق لوگ چاہے وہ مرد ہوں یا عورتیں اللہ کے پسندیدہ ہوں گے اور انہیں رب کی طرف سے ہر خوشی دی جائے گی، کیونکہ اہل جنت کی خوشیوں کے لیے ان کے حق میں اللہ سے بہتر چننے والا اور فیصلہ کرنے والا کون ہو سکتا ہے. کیونکہ اہل جنت کی خوشیوں کے لیے ان کے حق میں اللہ سے بہتر چننے والا اور فیصلہ کرنے والا کون ہو سکتا ہے. اللہ کامل علم والی ہستی ہے. دل و دماغ اسی کے قبضہ قدرت میں ہے. جو جوڑا اللہ ان کے لیے چنے گا وہ ان کے لیے سب سے بہترین ہوگا اور اسی میں اللہ ان کی بھرپور خوشی، محبت اور رضامندی بھی رکھ دے گا. یہاں ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سوکن کو ناپسند کرنا عورت کی فطرت میں ہے، تو جنت میں جہاں رقابت کے لیے حوریں اور دوسری بیویاں بھی ہوں گی تو پھر جنتی بیویاں کیوں کر خوش رہ سکیں گی؟ اس کا جواب ہے کہ اہل جنت کے دلوں میں نفرت و کدورت، بغض و عداوت اور حسد و رقابت کو ختم کر دیا جائے گا. عورتوں کے دلوں میں اللہ صرف انہی کی محبت ڈالے گا جن کی زوجیت میں وہ دی جائیں گی. وہ اپنے اپنے حامدوں ہی کی عاشق ہوں گی اور ان کی ساری دلچسپیاں اور محبتیں انہی سے وابستہ ہوں گی. وہ نگاہیں بچانے والی شرمیلی ہم عمر پاکیزہ لڑکیاں ہوں گی جنہیں اللہ رب العالمین جوان اور کماریاں بنا دے گا. وہ ایسی حسین ہوں گی جیسے کہیں چھپا کر رکھے ہوئے ہیرے اور موتی. ایسی آبرو والی ہوں گی کہ جنہیں ان کے حامدوں کے سوا کسی نے نہ چھوا ہوگا اور ایسی حیادار ہوں گی کہ انہیں اپنے حامد کے علاوہ کسی سے کوئی دلچسپی نہ ہوگی. جنت کی زندگی میں موت، بیماری، بڑھاپا، تکلیف، رنج و غم، نفرت و کدورت، حسد و دشمنی، برائی و بےہودگی، گندگی اور بےہودہ کلام کا کوئی وجود نہیں ہوگا. ہاں، زوجین میں مباشرت کا تصور وہاں موجود ہے، کیونکہ حلال دائرے میں رہ کر مباشرت کرنا نہ ہی گناہ یا برائی ہے نہ ہی ناپسندیدہ ہے، بلکہ فریقین کے لیے ایک نعمت اور جائز لطف ہے. جنت نعمتوں کا گھر ہے. وہاں بھی ماں باپ اور اولاد دونوں کی آنکھیں ٹھنڈی کرنے کے لیے اللہ جنتی والدین اور اولاد کو باہم اکٹھا کر دے گا. یہ جنت کی زندگی کی ایک اور بہت ہی بڑی نعمت ہے. ہاں، شرط یہ ہے کہ والدین بھی جنتی ہوں اور اولاد بھی جنتی. اس کے علاوہ جنت میں مومن دوست اور احباب بھی آپس میں میل ملاقات کریں گے اور ایک دوسرے کی رفاقت سے لطف اندوز ہوں گے. اللہ کریم ہمیں محمد و آل محمد کی شفاعت اور جنت میں ان کی ہمسائیگی عطا کرے.